जलसाती गर्मी, बिलबिलाते बच्चे और लोड शेडिंग। हर तरफ बस परेशानी ही परेशानी, कहीं एहतजाज तो कहीं हड़ताल। जगह जगह लोड शेडिंग खत्म करो के नारे। ना पानी है ना गैस है, कुछ भी नहीं है। यह हुकूमत हमारे लिए क्या कर रही है? ये था 2013 से पहले का पाकिस्तान। इन मुश्किल हालात में इंतखाबात हुए। 2013 में अवाम ने नवाज शरीफ को चुना। उम्मीद बांध ली कि नया वजीर आजम तारीकी में डूबे मुल्क में उजाला करेगा, मगर पाकिस्तान के हालात इस कदर बिगड़ चुके थे कि खदशा था कि नौ मुंतखब प्राइम मिनिस्टर बहरानों तले दब जाएगा। Honorable Mia Mohammad Nawaz Sharif Saab is declared to have been elected as the Prime Minister of the Islamic Republic of Pakistan. नवाज शरीफ वजीर आजम तो बन गए, मगर कौम को तारीकी से निकालने का वादा निभाना बाकी था। सरकारी खजाना बिल्कुल खाली, मुल्क कर्जों में जकड़ा हुआ, जिसका हजम 14,284 अरब रुपए था। पावर सेक्टर को 503 अरब रुपए गर्दिशी कर्जे का सामना। नए प्रोजेक्ट्स के लिए मजीद पैसे मिलने का सवाल ही न था। आए रोज दहशतगर्द ट्रांसमिशन लाइन उड़ाते या प्लांट्स को जाने वाली गैस पाइपलाइन तबाह कर देते, जिससे बिजली की पैदावार मजीद कम हो जाती। नतीजा, शहरों में 18-18 घंटे की लोड शेडिंग होती। देहातों में तो 2-2 दिन बिजली गायब रहती। हजारों इंडस्ट्रीज बंद हो गईं। सिर्फ फैसलाबाद में बंद होने वाली टेक्सटाइल मिल्स की तादाद 500 से जायद थी। बिजली के अंदर ही हमारी तवज्जो सारी मरकूज होकर रह गई है। ऐसा मसला बन गया है कि जिसको ना अवाम को सुकून है और ना हुकूमत को कोई फुर्सत है। नवाज शरीफ जब हुकूमत में आए तो बिजली की पैदावार निस्फ से कम थी। मतलब एक वक्त में आधे पाकिस्तान को बिजली मिलती और दूसरे को नहीं मिलती। सूरत हाल की संगीनी का अंदाजा डॉन न्यूज की इस खबर से लगता है। मुल्क में बिजली बनाने की सलाहियत 13,000 मेगावाट थी, मगर मुयस्सर 7,000 से भी कम। सितम ज़रीफी ये कि 7,000 मेगावाट बिजली का 25% लाइन लॉसेस और चोरी की नजर हो जाता। बाकी बच जाने वाले 3,000 मेगावाट से पूरे पाकिस्तान की जरूरियात पूरी की जाती। मियां नवाज शरीफ ने वजारत उज़्मा का ओहदा संभालने के अगले ही माह नेशनल पावर पॉलिसी 2013 की सूरत में मुल्क में बिजली का बहरान खत्म करने का जामा मंसूबा जारी कर दिया। वादा किया है कौम से कि हम 2018 में बिजली की किल्लत का खात्मा कर देंगे, बिजली पाकिस्तान में सस्ती भी हो जाएगी। मगर माहिरीन ने इस मंसूबे को ख्वाहिशात का मजमुआ करार दे दिया, क्योंकि इस बहरान में मुल्क में इतने बड़े प्रोजेक्ट्स बनाना नामुमकिन दिखाई दे रहा था। ज्यों-ज्यों वक्त गुजरता गया, लोगों की राय बदलती गई। वजीर आजम ने पहले बिजली की पैदावार को मुकम्मल कैपेसिटी तक बढ़ाया। इसके बाद एक पावर प्रोजेक्ट्स का इफ्तिताह किया। हर महीने बिजली की पैदावार में इजाफा होता गया। हम अपने इंशाल्लाह दौरे हुकूमत के खात्मे से पहले बिजली के मसले को हल करेंगे, लेकिन आज मुझे ऐसा लग रहा है कि इंशाल्लाह उससे बहुत पहले हम इस मसले को हल कर जाएंगे। 11 मई को नवाज शरीफ प्राइम मिनिस्टर बने। 2 माह के अंदर अंदर आजाद कश्मीर में पहले प्राइवेट हाइड्रो पावर प्लांट की बुनियाद रखी। फिर गोमलजम डैम का इफ्तिताह किया। 2014 में नवाज शरीफ को बहुत बड़े सियासी बहरान का सामना करना पड़ा। इमरान खान और ताहिरुल कादरी ने इस्लामाबाद में धरना देकर मुल्क को जाम कर दिया, जिसकी वजह से चीनी सदर का इंतहाई अहम दौरा मंसूख हो गया, जिसमें CPEC का इफ्तिताह किया जाना था। मगर ये बहरान नवाज शरीफ को उनके मकसद से ना हटा सके। इसी साल गुद्दू थर्मल पावर प्लांट्स पर नए गैस यूनिट्स लगाए। बलूचिस्तान में ऊच 2 पावर प्लांट, साहिवाल में पंजाब के पहले कोयले से बिजली बनाने के प्लांट और खैबर पख्तूनख्वा में दासू पावर प्रोजेक्ट्स की बुनियाद रखी। वजीर आजम नवाज शरीफ ने 2015 में भी पावर प्रोजेक्ट्स की लाइन लगा दी। कराची में 2 न्यूक्लियर पावर प्लांट्स, बहावलपुर में एशिया का सबसे बड़ा सोलर पार्क और आजाद कश्मीर में गुलपुर हाइड्रो पावर प्लांट की बुनियाद रखी। 2016 में इमरान खान दूसरी बार धरना देने इस्लामाबाद पहुंच गया। अंपायर के इशारे पर नून लीग की हुकूमत खत्म करने की साजिश रचाई।
ہفتے کی رات کو امپائر کی انگلی اوپر چلی جائے گی. یہ دھرنے کسی طرف بھی نہیں آپ کو لے کے جائیں گے, یہ پاکستان کے لیے نقصان دہ ہیں. اللہ نے کرم کیا ہے, خدا کر کے اب معاملہ ٹھیک ہوا ہے, صحیح ڈگر پہ ہم چل نکلے ہیں, تو سب مل کر اس گاڑی کو آگے بڑھاؤ. پاکستان کی ترقی کے اندر جو ہے وہ رکاوٹ مت ڈالو. یہ پاکستان ہم سب کا پاکستان ہے, اور صرف سیاست کی خاطر پاکستان کے مفاد کو قربان نہ کرو. وزیر اعظم نواز شریف ملک سے اندھیرے مٹانے کے عزم پر قائم رہے. صرف پاکستان میں ہی نہیں بلکہ ملک کے باہر سے بھی بجلی لانے کا بندوبست کیا. تاجکستان جا کر کاسا 1000 ٹرانسمیشن لائن منصوبے کا آغاز کیا. پھر فیصل آباد میں کول پاور پروجیکٹ, میاں والی میں چشمہ 3 نیوکلیئر پاور پلانٹ, شیخ پورہ میں بھکی پاور پلانٹ اور جھنگ میں حویلی بہادر شاہ پاور پلانٹ کا افتتاح کیا. ہم سب ہر طرف کام کر رہے ہیں الحمدللہ, اور چاروں طرف نظر ہے, اور جہاں جہاں فوری کام کرنے کی ضرورت ہے وہاں فوری کام کر رہے ہیں. جولائی 2017 میں میاں نواز شریف کو ایک سوچے سمجھے منصوبے کے تحت وزارت عظمیٰ سے الگ کر دیا گیا, مگر پھر بھی نواز شریف نے اپنی حکومت کو ملک کے لیے کام جاری رکھنے کی ہدایت کی. مشکلات بہت ہیں, لیکن ان مشکلات سے ہم نکلنے کی بھرپور کوشش کر رہے ہیں. نواز شریف کے حکم پر ستمبر 2017 میں ملک کے 5ویں جوہری پاور پلانٹ اور پورٹ قاسم میں کول پاور پلانٹ کی یونٹ 1 کا افتتاح ہوا. پی ایم ایل حکومت نے تربیلا ڈیم 4th ایکسٹینشن ہائیڈرو پاور پلانٹ اور نیلم جہلم ہائیڈرو پاور پروجیکٹ کا افتتاح ہوا. نواز شریف کے دور میں تیز رفتار ترقی کی مثال بین الاقوامی میڈیا نے بھی تھی. انٹرنیشنل میگزین دی اکانومسٹ کو انٹرویو میں چین سے آئے چیف انجینئر نے بتایا کہ ساہیوال پاور پلانٹ کی تعمیر اس تیزی سے ہوئی جتنی انہوں نے چین میں بھی نہیں دیکھی. نون لیگی حکومت کی مدت پورے ہونے تک پاکستان بدل گیا. اندھیروں میں ڈوبا ملک روشنیوں سے جگمگا اٹھا, تاریکی تاریخ کا حصہ بن گئی. 5 سال میں تقریباً 16,000 میگا واٹ بجلی سسٹم میں شامل ہوئی. بجلی پیدا کرنے کی صلاحیت 29,000 میگا واٹ تک بڑھ گئی. پاکستان کے ابتدائی 67 برس میں اتنی بجلی پیدا نہیں ہوئی جتنی نواز شریف کے 5 سال میں ہوئی. یہ میں آپ کو وثوق کے ساتھ بتانا چاہتا ہوں کہ جتنی بجلی پاکستان میں گزشتہ 70 سالوں میں لگائی گئی, تقریباً اتنا ہی اضافہ ہم نے ان پچھلے 3 سالوں میں کیا ہے. پاکستان دنیا کی 25ویں بڑی معیشت بن گیا, IMF کو خیر باد کہہ دیا اور دہشت گردی کا خاتمہ ہو گیا. دہشت گردی کو ویسے ہی الحمدللہ ہم اس کی کمر توڑ کے رکھ دی ہے, اور آپ جانتے ہیں کہ اس پہ بھی اللہ تعالیٰ نے ہمیں بڑی کامیابی عطا فرمائی. مگر پھر جولائی 2018 میں ملک کے ساتھ گھناؤنا مذاق ہوا. عمران خان پی ٹی آئی کے چیئرمین ملک کے 22ویں وزیر اعظم منتخب ہو گئے ہیں. عمران خان کو پاکستان پر مسلط کیا گیا. خان کی ناقص کارکردگی نے ملک کو 10 سال پیچھے دھکیل دیا. پاکستان معاشی لحاظ سے 47ویں نمبر پر آ گیا. ملک میں دہشت گردی اور بجلی کا بحران ایک بار پھر سر اٹھا رہا ہے. اب قوم کی امیدیں صرف ایک شخص سے وابستہ ہیں. یہ نواز شریف ہی تھا جس نے ملک کو ان بحرانوں سے نکالا, اور نواز شریف ہی ہے جو ملک کو ایک بار پھر ترقی کی راہ پر گامزن کرے گا.